हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मोहम्मद यूसुफ यूट्यूब चैनल और मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद यूसुफ। आज के इस लेक्चर में हम आपको बताएंगे कि कम्युनिकेशन जो थेरीज़ हैं इनको ऑर्गेनाइज कैसे करना है, इनको स्टडी कैसे करना है, क्योंकि जो डिफरेंट कम्युनिकेशन थेरी की किताबें हैं जैसे इंसाइक्लोपीडिया ऑफ कम्युनिकेशन थेरी लिटिल जॉन और फर्स्ट की बुक है, वो बताती है कि कम्युनिकेशन थेरीज़ की जो तादाद है वो 300 है। इसी तरह एक और किताब है वो ये कहती है कि कम्युनिकेशन थेरी जो है वो 248 है। इसी तरह डिफरेंट जो स्कॉलर्स हैं वो कम्युनिकेशन थेरीज़ की डिफरेंट तादाद बताते हैं। आज के इस लेक्चर में मैं आपको ये बताऊंगा कि अगर हम इस तरह थेरीज़ को याद करना शुरू करेंगे तो ये तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। अगर आप इस तरह थेरीज़ को पढ़ना शुरू करेंगे तो इतनी थेरीज़ के नाम याद रखना भी बहुत मुश्किल बात है। तो आज के इस लेक्चर में मैं इस चीज़ को सिंप्लीफाई करना चाहता हूँ कि आप थेरीज़ को ऑर्गेनाइज कर सकें, उनको स्टडी कर सकें, और आपकी आसानी की खातिर मैंने ये लेक्चर जो है वो तैयार किया है ताकि आप जितनी भी बॉडी ऑफ लिटरेचर है ऑन कम्युनिकेशन थेरीज़ उसको अच्छे तरीके से ऑर्गेनाइज कर सकें, उसको अच्छे तरीके से पढ़ सकें और उसको आपको एक एक करके याद ना करना पड़े। तो आइए जी शुरू करते हैं। आज की अपनी जो गुफ्तगू है उसका आगाज़ करते हैं। तो ब्रॉडली स्पीकिंग ये जो है कि अगर हम ज़रा थोड़ा सा वसी तनाजुर में बात करें, ब्रॉडली स्पीकिंग बात करें, तो जितनी भी कम्युनिकेशन थेरीज़ हैं फील्ड के अंदर उनको दो हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है। ये जो बैरन एंड डेविस की किताब है, आगे जाके मैं किताब का आपको नाम भी बताता हूँ। बैरन एंड डेविस कहते हैं कि टू मेजर बॉडीज़ ऑफ थेरी करंटली डोमिनेट द फील्ड, के जो कम्युनिकेशन थेरीज़ जितनी भी हैं, जितनी भी इस पर किताबें लिखी गई, जितना भी इस पर लिटरेचर है, अगर हम उसको सिंप्लीफाई करें, ब्रॉडली उसको डिवाइड करें, तो हम उसको दो हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं। एक को हम कहते हैं जी सोशल और बिहेवियरल थेरीज़, यानी पहली कैटेगरी जो है वो सोशल या बिहेवियरल थेरीज़ की है, ऐसी थेरीज़ हैं जो सोशल या बिहेवियरल थेरीज़ हैं। और दूसरी कैटेगरी को हम कहते हैं कल्चरल या क्रिटिकल थेरीज़, यानी इसमें कल्चर और क्रिटिकल जो पर्सपेक्टिव उसकी थेरीज़ आती हैं। तो बुनियादी तौर पे ये लिटरेचर जितना भी है कम्युनिकेशन का अकॉर्डिंग टू बैरन एंड डेविस वो दो हिस्सों में डिवाइड हो जाता है। बाज़ औक़ात हम इसको ये जो सेकंड पार्ट है कल्चरल एंड क्रिटिकल थेरीज़, इसको दो हिस्सों में डिवाइड करते हैं, कल्चरल एंड क्रिटिकल थेरीज़। तो बाज़ औक़ात इसको लोग जो है वो तीन हिस्सों में तकसीम करते हैं। पहला हिस्सा जो है वो सोशल एंड बिहेवियरल थेरीज़ बन जाएगा, दूसरा हिस्सा जो है वो कल्चरल थेरीज़ बन जाएगा, और तीसरा हिस्सा जो है वो क्रिटिकल थेरीज़ बन जाएगा। लेकिन बुनियादी तौर पर कल्चरल एंड क्रिटिकल्स को हम इकट्ठा इसलिए रखते हैं क्योंकि इनकी जो ऑन्टोलॉजी, एपिस्टेमोलॉजी और एक्सियोलॉजी है काफ़ी हद तक वो मिलती जुलती होती हैं, इसलिए हम इनको इकट्ठा भी रखते हैं और कुछ लोग इनको अलग भी रखते हैं क्योंकि कुछ इनमें फ़र्क भी है डेफिनेटली, ऑन्टोलॉजिकली स्पीकिंग, एपिस्टेमोलॉजिकली स्पीकिंग एंड एक्सियोलॉजिकली स्पीकिंग। अब ये जो बॉडी ऑफ लिटरेचर है ऑन कम्युनिकेशन थेरीज़, इसको ज़रा मैं थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करता हूँ कि अगर आप कोई कम्युनिकेशन थेरी पे किताब पढ़ना चाहते हैं तो आपको कैसे पता चलेगा कि कौन सी किताब जो है वो सोशल एंड बिहेवियरल थेरीज़ को फोकस करती हैं और कौन सी जो टेक्स्ट बुक्स हैं या किताबें हैं कम्युनिकेशन थेरीज़ की वो कल्चरल और क्रिटिकल थेरीज़ को फोकस करते हैं। सो एरोनिकली, हैरान कुन तौर पे आप ये कह लें कि मैनी अमेरिकन थेरी टेक्स्ट बुक्स एम्फेसाइज सोशल और बिहेवियरल थेरीज़ एंड इग्नोर द कल्चरल और क्रिटिकल थेरीज़, यानी ऐसी किताबें जो अमेरिकन प्रोफेसर्स ने लिखी हैं, मेजॉरिटी ऑफ दोज बुक्स का जो फोकस होता है वो सोशल और बिहेवियरल थेरीज़ होता है, और इन किताबों के अंदर जो कल्चरल या क्रिटिकल थेरीज़ हैं उनको इग्नोर किया जाता है। इसकी एक बेहतरीन एग्जांपल, जो क्लासिकल एग्जांपल है, वो बैरन और डेविस की किताब है। ये बैरन एंड डेविस 2021, आगे इसका मुकम्मल रेफरेंस भी है, और उस किताब का नाम है कम्युनिकेशन थेरी कॉलन फाउंडेशंस फर्मेंट एंड फ्यूचर। इसका जो 8वां एडिशन है वो 2021 में पब्लिश हुआ है, यानी अब तक इसके 8 एडिशन्स पब्लिश हो चुके हैं। हर एडिशन में ये किताब जो है ये अपडेट हो रही है। अगर इसके पहले एडिशन से लेकर अब तक पढ़ें तो आपको पता चलेगा कि मैस कम्युनिकेशन की फील्ड ने कितना इवॉल्व किया है। लाइकवाइज यूरोपियन टेक्स्ट्स, ऐसी किताबें जो यूरोपियन स्कॉलर लिखते हैं कम्युनिकेशन की, जिनमें एक किताब जो है वो नीचे मैंने जिक्र भी किया हुआ है, विलियम्स
2003، یہ کیون ولیمز نے لکھی ہے اور اس کتاب کا نام ہے انڈرسٹینڈنگ میڈیا تھیری۔ یہ والی جو کتابیں ہیں دے ایمفیسائز کلچرل اینڈ کریٹیکل تھیریز اینڈ اگنور سوشل اور بیہیویئرل تھیریز۔ تو جو کتابیں جو ہیں وہ یورپین اسکالرز لکھتے ہیں، یورپ سے جن کا تعلق ہے، وہ بنیادی طور پہ فوکس کرتے ہیں کلچرل اینڈ کریٹیکل تھیریز پہ، اور وہ اگنور کرتے ہیں سوشل اینڈ بیہیویئرل تھیریز۔ اب اس ڈویژن کی وجہ کیا ہے، میں آپ کو وہ بتانا چاہتا ہوں۔ اس سے پہلے کہ میں ان دونوں ریفرنسز پہ آگے جاؤں، پہلے میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس تقسیم کی وجہ کیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو کلچرل اینڈ کریٹیکل تھیریز ہیں یہ یورپین سینٹرک ہیں، ان کا اوریجن یورپ کے اندر ہوا اور یورپ میں ان کو بڑا پروموٹ کیا جاتا ہے، اور یہ تھیریز زیادہ تر جو اسکالرز ہیں یورپین وہ ان کو الیبوریٹ کرتے ہیں، اس پہ ایکسٹینسولی لکھتے ہیں۔ لیکن جو امریکن اسکالرز ہیں وہ ان تھیریز کو ڈسکریج کرتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ تھیریز جو ہیں وہ زیادہ اسپیکولیٹیو ہیں، زیادہ امپیریکل نہیں ہیں، اور وہ ان کا فوکس جو ہے وہ سوشل اینڈ بیہیویئرل تھیریز پہ ہے۔ اور یہ جو پیراڈائم شروع ہوئی یہ تقریباً 1930 میں شروع ہوئی، جس کے نتیجے میں جو میس سوسائٹی تھیری ہے وہ چیلنج ہوئی، اور اس کے نتیجے میں پھر جو ہے لمیٹڈ افیکٹ ماڈل آیا۔ تو لمیٹڈ افیکٹ ماڈل کی جو تھیریز آئیں تو اس میں سوشل اینڈ بیہیویئرل تھیریز کا جو ہے وہ عروج ہوا۔ تو بنیادی طور پہ یہ جو کمیونیکیشن فیلڈ ہے، اگر اس کو بھی آپ انڈرسٹینڈ کرنا چاہتے ہیں، نہ صرف کمیونیکیشن تھیری بلکہ کمیونیکیشن فیلڈ کو بھی، تو اس کے اندر بھی دو بڑے جو ہیں وہ ڈویژنز ہیں۔ ایک جو ڈویژن ہے وہ سوشل اینڈ بیہیویئرل تھیریز کی ہے، یعنی ایک ڈویژن ایسی ہے جو کمیونیکیشن تھیریز کو ایز اے سائنس ٹریٹ کر، سوشل سائنسز ٹریٹ کرتی ہے، اور دوسری اس کے اندر ڈویژن ہے کہ کچھ یورپین اسکالر جو ہے وہ کمیونیکیشن تھیریز کو ایز اے آرٹ کے اندر ڈیل کرتے ہیں، کچھ اس کو کمیونیکیشن سائنس کہتے ہیں، جبکہ امریکن جو ہے وہ اس کو کمیونیکیشن اسٹڈیز کہتے ہیں۔ تو یورپین زیادہ تر ان کو کمیونیکیشن سائنسز کہتے ہیں یا کمیونیکیشن سائنس کہتے ہیں، یوزلی جرمنی کے اندر یہ بہت کامن ہے۔ تو یہ جو ہے کمیونیکیشن تھیری کے اندر بھی یہ جو ڈویژن ہے سوشل اینڈ بیہیویئرل تھیریز اور کلچرل اینڈ کریٹیکل تھیریز، یہ بنیادی طور پہ کمیونیکیشن اسٹڈیز جو ہیں، یعنی جو میڈیا ہے اور جو میس کمیونیکیشن بھی دیکھ لیں کہ آپ دیکھیں گے کہ جو یورپ کے اندر زیادہ تر جو ڈپارٹمنٹ اسکول یا کالجز ہیں وہ ان کا نام میڈیا سے شروع ہوتا ہے، میڈیا سائنسز ہو جائے گا، میڈیا ڈپارٹمنٹ ہوگا، لیکن جو امریکن زیادہ تر اسکول اینڈ کالجز ہیں وہ میس کمیونیکیشن کو فوکس کرتے ہیں، وہ اسکول آف کمیونیکیشن ہوگا، اسکول آف جرنلزم ہوگا، اینڈ کمیونیکیشن ہوگا۔ تو زیادہ تر جو کمیونیکیشن ہے وہ امریکن برانڈ ہے، جبکہ جو میڈیا زیادہ تر یا میڈیا کی تھیریز ہیں وہ یورپین برانڈ ہے۔ تو یہ ایک تقسیم ہے، یہ تقسیم فیلڈ کے اندر بھی ہے اور یہ ہمیں کمیونیکیشن تھیریز کے اندر بھی نظر آتی ہے۔ اب اس کو تھوڑا سا آگے لے کے چلتے ہیں، یہ دو ٹیکسٹ ہیں جو میں بات کر رہا تھا۔ یہ جو بیرن اینڈ ڈیوس کی کتاب ہے میس کمیونیکیشن تھیری فاؤنڈیشنز فرمنٹ اینڈ فیوچر، فاؤنڈیشن بنیاد، یہ کتاب 3 حصوں میں بنیادی طور پہ ڈیوائڈ ہے، اور یہ بک جو ہے یہ کمیونیکیشن تھیریز کو اسٹڈی کرنے کے لیے کرونولوجیکل اپروچ کو فالو کرتی ہے۔ تو اس میں ایک جو اس کا حصہ ہے وہ فاؤنڈیشنز پہ بات کرتا ہے کہ کمیونیکیشن تھیریز جو ہے ان کی فاؤنڈیشن کیا ہے، دوسرا جو ہے وہ فرمنٹ کی بات کرتا ہے کہ کرائسس کیا ہے کمیونیکیشن تھیری کے اندر، فیلڈ کے اندر کرائسس کی وجہ کیا ہے، فرمنٹ کیا ہے، اور تیسرا یہ ہے کہ کمیونیکیشن تھیری کا فیوچر کیا ہے۔ اگر اس کتاب کو آپ اس طرح سے پڑھیں گے کہ فاؤنڈیشنز اینڈ دین فرمنٹ کے اختلاف کیا ہے اینڈ دین فیوچر کیا ہے کمیونیکیشن تھیری کا، تو آپ کو زیادہ بہتر سمجھ آئے گی۔ اور یہ جو 8واں ایڈیشن ہے یہ آکسفورڈ یونیورسٹی پریس نے اس کو پبلش کی ہے 2021 میں۔ اس طرح ولیم کی جو بک ہے 2003 میں یہ پبلش ہوئی انڈرسٹینڈنگ میڈیا تھیری، یہ بنیادی طور پہ یورپین ٹیکسٹ ہے، اور اس کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ جو سوشل اینڈ بیہیویئرل تھیریز ہیں وہ زیادہ تر اگنورڈ ہیں، زیادہ تر جو اس کے اندر ڈیبیٹ ہے وہ کلچرل تھیریز پہ ہے، کریٹیکل تھیریز پہ ہے، اور تھیری ایز اے ہول پہ ہے۔ تو بنیادی طور پہ آج کے اس لیکچر کا مقصد یہ تھا کہ آپ کو بتایا جائے کہ اگر آپ کمیونیکیشن تھیریز کو پڑھنا چاہتے ہیں، اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں، تو اس کا ایک آسان طریقہ جو ہے وہ بیرن اینڈ ڈیوس نے بتایا ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہم اس کو سوشل اینڈ بیہیویئرل تھیریز اور دوسرا جو ہے کلچرل اینڈ کریٹیکل تھیریز میں ڈیوائڈ کر سکتے ہیں، اور ان دو ڈویژنز کے ساتھ، ان دو آرگنائزیشنز کے ساتھ، ان دو کلاسیفیکیشنز کے ساتھ ہم کمیونیکیشن تھیریز جتنی ہیں 300 ہیں، 248 ہیں، جتنی بھی ہیں، میکسیمم جو انسائکلوپیڈیا آف کمیونیکیشن تھیریز ہے
लिटल जॉन और फॉस की जो बुक है उन्होंने एडिट की है, वो कहते हैं कि कम्युनिकेशन थेरीज़ की तादाद जो है वो 300 है। तो अगर हम 300 को भी लें और अगर हम इस अप्रोच को अप्लाई करें कि हम ये देखें कि सोशल एंड बिहेवियरल थेरीज़ कौन कौन सी हैं और फिर ये देखें कि कल्चरल एंड क्रिटिकल थेरीज़ कौन कौन सी हैं, तो मेरे ख्याल में हम कम्युनिकेशन थेरी को बड़ी आसानी के साथ ऑर्गेनाइज भी कर सकते हैं, अंडरस्टैंड भी कर सकते हैं और मेरे ख्याल में पढ़ा भी सकते हैं, बजाय कि हम इंडिविजुअली एक एक थेरी को पढ़ाएं, स्टूडेंट को उनके नाम याद कराएं। मेरे ख्याल में अगर हम इस अप्रोच को फॉलो करें तो हम बेहतर तरीके से स्टूडेंट को गाइड भी कर सकते हैं और फ्यूचर स्कॉलर्स तैयार कर सकते हैं। उम्मीद है इस लेक्चर के नतीजे में आपकी कम्युनिकेशन थ्योरी को क्लासीफाई करने की, ऑर्गेनाइज करने की और स्टडी करने की क्लैरिटी हुई होगी। अगर आपका कोई सवाल हो, कोई पॉइंट हो, कोई क्यूरी हो, यू कैन कम डाउन टू द कमेंट्स बॉक्स सेक्शन. I would love to answer all your comments, queries and questions.